अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मोहम्मद लतीफ़ एसएससी आज एक मिस्टिक या सूफियाना टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर है। तो आज मेरी नज़र से एक पंजाबी का शेर गुजरा, आपके गोशगुजार करता हूँ। बहुत प्यारा शेर है कि इल्मो बस करियो यार, सानू इको अल्फ दरकार। तो इसमें एक अल्फ जो आया है, अल्फ आपको पता है अरबी और फारसी हरूफ तहज्जी का पहला लेटर है और इल्म अबजद के लिहाज से इसकी कीमत भी एक है। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह बाहसीत मुसलमान एक अल्लाह ताला पर यकीन रखते हैं। अल्लाह एक वहदहू ला शरीक है, उसके साथ कोई शरीक नहीं है। और हम अल्लाह ताला के भेजे हुए तमाम अंबिया इकराम पर यकीन रखते हैं और आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा इकराम जो कि सितारों की मानंद हैं, हम जिसकी भी पैरवी करेंगे फलाह पाएंगे। तो बशर्ते कि हम किसी की नफी ना करें। सभी प्यारे थे, सितारों की तरह चमकते थे। तो कुछ प्यारे थे, कुछ बहुत ही करीब भी थे। तो आज मैं बात करना चाहता हूं कि अलफ जो है, जिसका ज़ाहरी कीमत हम जो है वो अलफ ऐसे इल्म के लिहाज से इसकी अगर हम कीमत देखते हैं तो वो एक है। ठीक है जी। तो अब हम देखते हैं कि शायर ने कहा है कि इल्म बस करियो यार, सानू इको ही अलफ दरकार। अब मैं अलफ पूरा लिखता हूं तो इसमें यह चीज जाहिर है, अलफ हम ये देखना चाहते हैं कि इस अलफ का बातन क्या है। शायर ने इतनी बड़ी बात कह दी है कि इल्मु बस करियो यार, सानू इको अलफ दरकार। तो इसका बातन क्या है, इस अलफ का कौन अंदर की छुपी हुई चीज हमें जो है वो बताना चाहता है। तो इसमें लाम और फे जो है वो इसका बातन है। तो इल्मुल अदात के लिहाज से लाम की कीमत 30 होती है और फे की 80 होती है। दोनों को अगर मिलाएं तो 110 बनता है। और अगर आइन लाम ये, आइन की कीमत 70 होती है, लाम के 30 होते हैं और ये के 10 होते हैं। ठीक है जी। और दोनों तीनों को जमा करें तो 110 बनते हैं। तो इसका मतलब अलफ का बातन जो है वो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु है। तो और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मैं इल्म का शहर हूं और अली इसका दरवाजा है। हदीस आगे भी है। तो देखो कि इसीलिए शायर ने कहा है कि इल्म बस करियो यार। तो अगर हम इल्म की इंतहा को पहुंचना चाहते हैं तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल के मुताबिक हमें जो है वो इल्म के दरवाजे को खटखटाना होगा, दस्तक देनी होगी, पहुंचना होगा वहां तक, उनके कदमों तक। वहां से हमें फैज मिलेगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु, इसमें कोई शक नहीं, ला शक का मिर्जाल का। उनके पास बहुत सारे लोग आपके इल्म व फजल, समझदारी और फैसला करने की सलाहियत की वजह से आपके पास आया करते थे। तो एक दफा दो शख्स रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए। बहुत सारे सहाबा इकराम तशरीफ फरमा थे। तो उनमें हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु भी तशरीफ फरमा थे। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी गुनागुन मसरूफियात की बिना पे इरशाद फरमाया कि ऐ अली, इनके दरमियान फैसला फरमा दे। तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दोनों अफराद से उनका मसला पूछा कि क्या मसला है। तो उन्होंने बताया कि इस शख्स के बैल ने इस शख्स के गधे को टक्कर मार मार कर हलाक कर दिया है। तो आप ही फैसला फरमा दें। तो आपने फरमाया कि देखो, कौन बात ठीक कह रहा है, कौन गलत कह रहा है, बाद में फैसला करते हैं। पहले ये बात ज़हन में रखें
کہ جانور کے خلاف گواہی تو نہیں دے سکتے. ہاں البتہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ گدھا بندھا ہوا تھا؟ تو اس شخص نے کہا، گدھے کے مالک نے، ہاں جی گدھا بندھا ہوا تھا رسی کے ساتھ. اور بیل بندھا ہوا تھا یا کھلا تھا؟ تو بیل کے مالک نے بتایا کہ بیل کھلا تھا. اور گدھے کے مالک نے بتایا کہ بیل نہ صرف کھلا تھا بلکہ اس کا مالک بھی اس کے پاس تھا. تو حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے فوراً فیصلہ فرما دیا کہ جو بیل کا مالک ہے وہ گدھے کی قیمت کے برابر جو ہے وہ گدھے کے مالک کو پیسے دے گا، کیونکہ قصور جو ہے وہ بیل کے مالک کا ہے جس نے بیل کو رسی نہیں ڈالی. تو اس فیصلے کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی پسند فرمایا اور اسی فیصلے کو قائم رکھا، اور بیل کے مالک نے پیسے بھی گدھے کے مالک کو دے دی. اس واقعے سے مجھے پتہ چلا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے فیصلہ کرنے کی صلاحیت سے تمام لوگ اتفاق کرتے تھے. تو بہت سارے لوگ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مختلف قسم کے سوالات کرنے آ جاتے تھے. تو ایک دفعہ کچھ لوگ ایسے آئے کہ وہ چاہتے تھے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز قضا ہو جائے، اور وہ بھی مغرب کی نماز، کیونکہ اذان اور مغرب کی نماز کے درمیان بہت تھوڑا وقفہ ہوتا ہے درمیان. تو آپ مسئلے پر تشریف فرما تھے، تو انہوں نے سوال پوچھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں وہ جانوروں کی اجناس بتا دیں، جنس کی جمع اجناس، جو انڈے دیتے ہیں اور جو بچے دیتے ہیں. تو آپ نے فوراً فرمایا کہ جن اجناس کے یعنی جس جنس کے جانوروں کے کان اندر ہوتے ہیں وہ انڈے دیتے ہیں، اور جن کے کان باہر ہوتے ہیں وہ بچے دیتے ہیں. تو آج کل کے جدید بہت سارے زوولوجسٹ وہ بھی تلاش کر رہے ہیں کہ ایک آدھ جانور ہی مل جائے نعوذ باللہ من ذالک، جس سے ہم جو ہے وہ اس بات کے خلاف بات کرنے والے بن جائیں. لیکن جس کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کا دروازہ فرما دیا، ان کی بات کیسے غلط ہو سکتی ہے. تو ایک امریکی زوولوجسٹ نے کوشش کی، جنگلوں میں گھوما، کہیں نہیں ملا. آخر کار ایک سانپ ملا اسے کہ وہ جو ہے وہ اس کے کان اندر ہیں اور وہ بچے بھی دے رہا ہے. لیکن اس نے جب تحقیق کی، بڑا ایکسائٹڈ ہوا جب تحقیق کی، پتہ چلا کہ انڈے دیتا ہے، اور انڈے دے کے اپنے اندر ہی سٹور کر لیتا ہے اور اندر ہی ہیج کرتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ بیٹھتا ہے جس طرح مرغی اپنے انڈوں پہ بیٹھتی، اس طرح سانپ اندر ہی انڈوں کو ہیج کرتا ہے. وہ مخصوص انکوبیشن ٹیمپریچر دیتا ہے اور اندر ہی بچے انڈوں سے نکل آتے ہیں، اور نکلنے کے بعد لگتا ایسے ہے کہ اس نے بچوں کو جنم دیا ہے، حالانکہ دیتا وہ انڈے ہی ہے. چونکہ میرا دل کر رہا تھا کہ اگلا لیکچر میں میتھمیٹکس پہ شروع کروں اور ترتیب وار پھر اسی سیکوینس سے چلتا رہوں، تو میرے ذہن میں یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ریاضیاتی فیصلہ بھی آ گیا. تو میں نے اسی لیے بات کی کہ 3 افراد جن کے پاس 17 اونٹ تھے، اور وہ حصہ دار تھے ان اونٹوں کے، اور ان کے حصے کچھ ایسے تھے. پہلے کا حصہ 1/9 تھا، دوسرے کا 1/3 تھا، اور تیسرے کا 1/2. اور انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کی کہ ہم ان 17 اونٹوں کو آپس میں تقسیم کرنا چاہتے ہیں، علیحدہ ہونا چاہتے ہیں، اور اونٹ کو بیچنا بھی نہیں چاہتے، اونٹ کو کاٹنا بھی نہیں چاہتے. تو آپ فیصلہ فرما دیں. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوری طور پہ فرمایا کہ جاؤ بیت المال سے ایک اونٹ لے کر آؤ. تو 17 اونٹ ان کے پاس تھے، ایک اونٹ بیت المال سے آ گیا، تو یہ کل ملا کے ہو گئے 18. تو کچھ لوگوں نے اعتراض کیا کہ حضور آپ بیت المال کا اونٹ دینے جا رہے ہیں، آپ نے فرمایا صبر تو کرو. ٹھیک ہے، تو پھر کیا ہوا کہ پہلے کو جو ہے وہ ظاہر ہے 1/9 پارٹ ملنا تھا، تو آپ نے اس کو 1/9 پارٹ سے ملٹیپلائی جب کیا
तो वो बना 9 2 बार 18 और उसको कितने ऊँट मिले जी 2। पहले को 2 ऊँट मिल गए जिसका 1/9 हिस्सा था। अच्छा दूसरे का जिसका 1/3 हिस्सा था उसको फिर 18 से मल्टीप्लाई किया तो ये बना जी 6। 3 6 बार 18, इसको 6 ऊँट मिल गए। और नेक्स्ट जो था उसको जो है वो उन्होंने फिर 1/2 हिस्सा देना था, तो 18 से मल्टीप्लाई किया, 2 9 बार 18, तो इसको 9 ऊँट मिले। तो 9 6 15 और 2 17, तो इस तरह कुल जो है वो 17 के 17 ऊँट जो है वो उनको तकसीम हो गए। तो जो एक ऊँट बचा था ये बाकी बचा, तो आपने फरमाया कि ये ऊँट ले जाके बैतुल माल में वैसे ही बांध दो। तो अब हम देखते हैं कि पहले शख्स को अगर 1/9 ज़रब 17 करते तो ये 1 पॉइंट समथिंग ऊँट आने थे, लेकिन अब उसको पूरे 2 ऊँट मिल गए, हिस्से से ज्यादा मिला। अब दूसरे शख्स को हम बात करते हैं जहां पे 17 हो, तो ये 5 पॉइंट समथिंग उसको ऊँट मिलने थे, 5 कोशिश यानी कि 6 से कम मिलने थे, लेकिन उसको हिस्से से ज्यादा मिला। अच्छा अब जो तीसरा बंदा था उसको जो है वो 8 कुछ ऊँट मिलने थे, यानी कि फ्रैक्शन में, कसर में। ठीक है जी, तो लेकिन इधर होल नंबर आ रहा है, तो उसको जो है वो 8 पॉइंट समथिंग की बजाय पूरे 9 ऊँट मिले। ठीक है, तो मैं भी हैरान हूँ, दुनिया के तमाम रियाजीदान भी हैरान हैं। ठीक है, ये रियाजी में भी बरकत आ गई और इस पर वहां के मुकामी लोग भी खुश थे और ऊँट के हिस्सादार भी खुश थे। तो कुर्बान जाए हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की इस जहानत पर। अल्लाह ताला तमाम सहाबा कराम की मोहब्बत हमारे दिल में बसाए। वस्सलाम।